मैं एस्ट्रोलॉजर सैयद मोहम्मद अली ज़ंजानी आ रहा हूँ कराची आपके शहर 7 अगस्त से लेकर 11 अगस्त तक। मेरा काम होगा DHA वाइट हाउस में। आप अगर मेरे से मुलाकात करना चाहते हैं अभी फ़ोन उठाइए, कॉल कीजिए 0304 11211106 0331 000 633। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। वीकली हॉरोस्कोप के साथ आपकी खिदमत पे हाज़िर हूँ। 26 जुलाई 2026 से लेकर 1 अगस्त 2026 ये हफ़्ता तमाम देखने वालों के लिए कैसा रहेगा, इस हवाले से गुफ्तगू करूँगा। आइए गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं बुर्ज हुम्मल एरीज़ से। अपने घर और कारोबार में मौजूद बदअसरात को ख़त्म करने के लिए अभी ऑर्डर कीजिए बखूर फरवानी रिस्क sayyidalizanjani.com पे। बुर्ज हुम्मल एरीज़, इस वीक का आगाज़ सेहत की ख़राबी, रुकावटें, प्रॉब्लम से होता हुआ ख़र्चा बढ़ेगा, लब लहजे में तलखी है। लेकिन पहले 2 दिन सिर्फ ये सूरत हाल रहेगी, बाकी जो पूरा हफ़्ता है नसीब यावरी करते हुए बहुत से कामों में आसानी, घरेलू जिम्मेदारियों में इजाफा, बेहतरी का रुझान रहेगा। वालिद से फ़ायदा मिल सकता है, उनके साथ मिलकर कुछ करने का मौका। बैरून मुल्क जाने वालों के लिए हालात साजगार रहेंगे। काम काज कारोबार में तेज़ी और फाइनेंशली तौर पर स्टेबिलिटी। मुझे 100 टॉरस, इस वीक का आगाज़ शरीका हयात से इख्तलाफात, घर का माहौल कशीदा हो सकता है। सुनी सुनाई बातों पर यकीन मत रखिएगा। गैर ज़रूरी सफ़र से, घूमने फिरने से परहेज़ करें। इस वीक का दरमियानी हिस्सा ख़र्चे को बढ़ाएगा, डॉक्टर पे जाना पड़ सकता है। नौकरी पेशा अफराद के लिए मुश्किलात खड़ी नज़र आती हैं। कलीग्स के साथ हालात अपने सही रखने की ज़रूरत है। विरासत के मामलात सर उभारेंगे। बहरहाल वीकेंड आपका कुछ बेहतर रहेगा, जिसमें काम काज कारोबार हों या हर काम में आसानी रहेगी। बुर्ज जौज़ा जमनाए, इस वीक का आगाज़ सेहत की ख़राबी, सुस्ती, काहली और बोझ की कैफियत आप पर रहेगी। हो सकता है किसी से गुफ्तगू या बातचीत करने को दिल ना करे, कर्ज उतारने में दुश्वारी का सामना। लेकिन इस वीक का दरमियानी हिस्सा इनकम आमदन में इजाफे को पैदा करेगा। शरीका हयात का साथ हो जाने से बहुत से काम सुलझेंगे। शराकतदारों का भी साथ रहेगा। कानूनी मामलात जो है उस पर अमल दरामद होगा, शिफायाबी रहेगी। गैर शादीशुदा अफराद की बातचीत चलने का इम्कान। वीकेंड पे खर्चा फिर से होगा, डॉक्टर पे जाना पड़ सकता है। जायज़ मोहब्बत के हसूल के लिए अभी मंगवाइए लोहे मोहब्बत sayyidalizanjani.com से। बुर्ज सरतान कैंसर, इस वीक का आगाज़ बच्चों की जानिब से ख़ुसूसी तौर पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। नाफरमानी या उनकी बीमारी सेहत की वजह से परेशानी लाहक हो सकती है। दोस्तों में से भी को दोस्त बीमार हो सकता है, बीमार की अयादत करेंगे, लेकिन करते करते ख़ुद भी इन्फेक्शन का शिकार हो जाएंगे। तो अपनी सेहत पर भी तवज्जो दें, क्योंकि इस वीक के दरमियाने हिस्से में बीमारी पर ख़र्चा होना या फजूल खर्ची भी हो जाना या किसी की माली मदद कर देंगे और बाद में पैसे आपको वापस नहीं मिलेंगे। लोगों का रवैया आपको मायूस कर सकते हैं, कीमती चीज़ें गुम सकती हैं। वीकेंड पे जाके ज़रा थोड़ा सुख का सांस मिलेगा कि कोई अच्छा मशीर आपको अच्छा मशवरा देगा। बुर्ज असद लियो, इस वीक का आगाज़ घरेलू कशीदगी से, घर की चीज़ें ख़राब होने से, नुकसान से होता हुआ। वालदा की सेहत पर तवज्जो दें। नौकरी के अंदर मुश्किलात, काम में मुश्किलात पैदा हो सकती हैं, लेकिन इस वीक के दरमियानी हिस्से में हालात कंट्रोल में आएंगे। प्यार मोहब्बत करने वालों के लिए आसानी रहेगी। तकरीब में शिरकत मत को, कहीं से कोई ऐसी सपोर्ट मिल सकती है जो इनाम से कम ना हो। दोस्त मददगार रहेंगे, कोई एक दरीना ख्वाहिश की तकमील है। लेकिन वीकेंड के ऊपर ख़र्चा फिर से बढ़ेगा और मिजाज में तलखी रहेगी। बुर्ज सुमला वर्गो, इस वीक का आगाज़ मसरूफ़ियत इंतहा पे, नींद पूरी ना हो, बेचैनी की सूरत हाल, तनज़ली का रुझान, काम काज कारोबार में नुकसान का अंदेशा पाया जाता है और कुछ छोटी मोटी बीमारी परेशान करेगी। लेकिन दरमियानी हिस्से तक आपके हालात में बेहतरी है, तरक्की है, ग्रोथ है, प्रमोशन है। ख्वाहिशात के ऐन मुताबिक चीज़ें होंगी। फैमिली के अमूर उजागर होंगे। घर में मेहमानदारी हो सकती है और नौकरी का तबादला हो या नौकरी का हसूल हो, दोनों में खातिर खा फ़ायदा मिलेगा। वीकेंड पे इनाम, लॉटरी मिलना, बच्चों की तरफ तवज्जो रहना, महबूब से मुलाकात मतवक्को, तकरीब में शिरकत मतवक्को। अपने वजूद की पाकीज़गी और बद असरात से हिफाजत के लिए अभी ऑर्डर कीजिए अर्के पाकीज़ा sayyidalizanjani.com पे। बुर्ज मीज़ान लिब्रा, इस वीक का आगाज़ अखराजात से, काम काज कारोबार में तनज़ली से, गैर मुस्तकिल मिजाजी का शिकार होते हुए दिखाई देते हैं। दोस्तों की समझ ही नहीं आएगी। रिश्तेदार भी आपको परेशान कर सकते हैं। इस वीक के दरमियाने हिस्से में किसी बीमार की इयादत को जाना पड़ेगा। काम काज कारोबार करने वालों के लिए बहरहाल तेज़ी का रुझान है। अब वक्त होगा मुनाफा समेटने का, वहम वसवसों को दूर करने का। नींद बहरहाल आपकी डिस्टर्ब रहेगी। वीकेंड पे जाके कहीं सुख का सांस लेंगे और घर की जिम्मेदारियां निभाने का मौका मिलेगा।
برج اقرب اسکارپیو اس ویک کا آغاز صحت کی خرابی، غیر مستقل مزاج آپ کا تلخ قسم کا ہو رہا ہے، ہر کسی سے لڑائی جھگڑا کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، بے چینی کی صورتحال رہے گی، شریک حیات سے اختلافات اجاگر ہوں گے اور کسی چیز پر پیسے لگانے پڑیں گے جو آپ نہیں کرنا چاہ رہے، اور فضول خرچی کے مرتکب بھی ہو سکتے ہیں، لیکن درمیانی حصے میں حالات کنٹرول میں آئیں گے کہ پیسہ آنا آپ کے اس بوجھ کو کم کرے گا، نصیب جاوری کرتے ہوئے حالات کی بہتری، کسی کی دعا آپ کو لگ جائے گی اور حالات اچھے ہو جائیں گے، ویکنڈ پہ مصروفیت بڑھے گی، ٹریولنگ ہو سکتی ہے۔ برج قوس سیجیٹیریس اس ویک کا آغاز اخراجات سے ہو رہا ہے، تنہائی کا شکار ہے، نظر بد کا شکار، قرض اتارنے میں دشواری کو بہت پیارا، ناراض بھی ہو سکتا ہے، چھوڑ کے بھی جا سکتا ہے، حالات کشیدہ، چلتی ہوئی نوکری میں مشکلات، امیگریشن کے اندر ایشوز پیدا ہو سکتے ہیں۔ البتہ اس ویک کے درمیانی حصے میں حالات کنٹرول میں رہیں گے، ہر کام کی ابتدا نیک ثابت ہو سکتی ہے، سیر و تفریح کا ارادہ بنے گا، ناراض لوگوں سے دوستیاں بحال ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں، غیر شادی شدہ افراد کی بات چیت چلنے کا امکان، ویکنڈ پہ رشتہ داروں سے ملاقات متوقع، فائنینشیل سٹیبلٹی۔ مسک الہدا اگربتی، خیر و برکت ہر وقت۔ ابھی جائیے سیدعلیزنجانی.com پہ اور آرڈر کیجیے۔ برج جدی کیپریکان اس ویک کا آغاز کسی چھوٹی موٹی بیماری سے ہوگا جو بعد میں طول پکڑے گی اور پھر ڈاکٹر پہ آپ کو جانا پڑے گا اور پھر ادویات کی خریداری پر خرچہ کرنا پڑے گا۔ قرض اتارنے کے لیے بہرحال اچھا وقت ہے، شریک حیات کی بھی صحت خراب ہو سکتی ہے، گھر میں بیماری کا دور دورہ رہ سکتا ہے، تو اپنا علاج بر وقت کرا لینا، اس کی تشخیص کے اوپر آپ قابو پا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کوشش کریں کہ اپنے نوکری کے معاملات پر توجہ دیں، اس میں کافی مشکلات ہیں، چلتے ہوئے کام ڈسٹرب ہوں گے، ویکنڈ پہ جا کے یہ حالات کنٹرول میں آئیں گے۔ برج دلو ایکویرس اس ویک کے آغاز سے ہی مزاج میں غیر مستقل مزاجی ہے، گھر کا ماحول ڈسٹرب ہے، سواری خراب ہو سکتی ہے اور لوگوں کے تلخ رویے بھی آپ کو بے چین کریں گے اور اتنے ضدی سرد مہر ہو رہے ہیں کہ لگ تھلگ رہنے کی کوشش کریں گے، لیکن اس ویک کے درمیانی حصے میں کوئی اچھا دوست آپ کو اس کیفیت سے نکالے گا، بہن بھائی بھی ہو سکتے ہیں، بچوں کی ازدواجی زندگی سلجھانے کا موقع ملے گا، اب وقت ہوگا کام کاج کاروبار میں منافع کا، لیکن ویکنڈ پہ حالات پھر سے بگڑیں گے، خراب ہوں گے، صحت خراب ہوگی، لیکن قرض اتارنے کے لیے یہ ویک اچھا ہے۔ برج حوت پائسس اس ویک کا آغاز والد کی جانب توجہ دینے کی ضرورت ہے، ان کی بات سننے کی بھی ضرورت ہے، بچوں کی نافرمانی آپ کے لیے پریشان کن حد تک ڈسٹربنس کا شکار کر سکتی ہے اور چلے چلائے کام ڈسٹرب ہوں گے، اینڈ پہ آ کے ختم ہو جائیں گے، لیکن اس ویک کے درمیانی حصے میں کھوئی ہوئی عزت اور ساکھ کا بحال ہونا، ترقی ملنا، گروتھ ملنا، بچوں کی شفا یابی بھی نظر آتی ہے، گھر میں مہمانداری دکھائی دیتی ہے، اس ویک کے اختتام تک کو ایک درینہ خواہش آپ کی پوری ہو جائے گی۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔